हमें जी वेलकम बैक। ये जियो टेन स्टूडियो इस्लामाबाद से हम गुफ्तगू हो रही थी हमारी, और हम बहुत गर्मा गर्म बहस के बाद जो है इस पॉइंट पे पहुंचे थे। मेरे कॉलीग इस वक्त भारत में जो एबीपी न्यूज के मेरे साथ को होस्ट हैं अभिषेक शर्मा हमदुर ने एग्री किया था कि हम एक दूसरे के सवालात भी सुनेंगे, जवाब भी सुनेंगे, और सवाल मीम अफजल साहब का था, तर्जुमान कांग्रेस पार्टी के, और जवाब शेख साहब ने देना था। अभिषेक मैं शेख साहब को फ्लोर दे रहा हूँ जवाब देने के लिए मीम अफजल साहब के सवाल का। शेख साहब देखिए, मीम अफजल साहब से मेरी गुजारिश है कि उन्होंने कहा वो 4 दफा साथ आपने किया था, मगर मार्शल अच्छा यहाँ पे कुछ ओवरलैप हुआ है। सवाल का जवाब मैं चाहता हूं कैप्टन वर्मा दे। अहमद, अगर आप जो मार्शल लतीफ ने सवाल पूछा था इंटेलिजेंस शेयरिंग के ऊपर, वो अगर कैप्टन वर्मा जवाब देंगे, और उसके बाद एक सवाल हमारे यहां से होगा विवेक काजू साहब का। कैप्टन वर्मा, जो एयर मार्शल लतीफ ने बोला है अभी ये बात गलत हो ये सवाल का जवाब मैंने दे। देखिए, मैंने जवाब देना, आप इस तरह तो ना सारा टाइम। देखिए, मेरी गुजारिश बोलिए शेख रशीद बोलिए, आप बोलिए। देखिए, मेरी गुजारिश सुने। बोलिए। बड़ी मेहरबानी। मीम अफजल साहब ने जब कहा कि वो कांग्रेस स्पोक्समैन है, मैं भी 4 दफा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर रहा हूं, 8 दफा वजीर रहा हूं, और 4 गवर्नमेंटों के नवाज शरीफ साहब के भी 2 दफा मैं स्पोक्स पर्सन रहा हूं। पाकिस्तान में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो हिंदुस्तान से अच्छे तल्लुकात नहीं चाहता। आज की मुलाकात को जिस तरह सारी कौम देख रही थी, आप पे मैं फैसला छोड़ देता हूं, बजाय इसके कि हम आपस में उलझे और फजूल वक्त जाया करें। आप ये बताएं कि ये मुलाकात कामयाब रही या टेंट हो गई। आप ये बताएं कि जो होप, हाई होप्स हमने क्रिएट की थी, क्या कोई कश्मीर के मसले पे, हाँ, हम दहशतगर्दी के खिलाफ हैं। पाकिस्तान से कोई दहशतगर्दी किसी कीमत पे नहीं होनी चाहिए। क्या आपने उन इश्यू को टच किया जो बुनियादी इश्यूज हैं? क्या आपने तय किया कि कश्मीर के मसले पर हम क्या स्टेप उठाएंगे? क्या आपने तय किया कि हमारे पानियों का मसला मुस्तकबिल क्या होगा? जो सक्रीक हमारा तय है उस पर क्या होगा? सियाचिन पे जो आप बैठे हुए हैं उसका क्या होगा? हम आपके साथ एक अच्छे पड़ोसी की तरह रहना चाहते हैं, लेकिन अगर आप हमें शौकनों की तरह डांटेंगे, हमारे साथ उलझेंगे, हमारे साथ तल्लकात, आप ये कहेंगे कि आपने ये किया, हम कहेंगे कि आपने ये किया, आपने रैबर किया, आपने 1 2 3 किया, आपने सरबजीत सिंह किया। लेट्स कम ऑन ए न्यू होप, एंड होप इज कि अगर हमारा प्राइम मिनिस्टर इतने खुले दिल से आपको मिलने जाता है, इतने खुले दिल से वो ख्वाहिश रखता है कि आप पाकिस्तान आए, आप उसकी वोट टेकिंग में आए, आप पाकिस्तान आए, आपको वेलकम किया जाएगा। हम नए रवाबत छोड़ना चाहते हैं, हम नई इब्तिदा करना चाहते हैं। क्या आपका इखलाकी फर्ज नहीं है कि आप उसको वेलकम करें? आपका जवाब आपकी बात समझ ली जी, आपका जवाब नहीं, देखिए, मैंने आपकी बात समझी। मैं आपसे कुछ गुजारिश करना चाहता हूँ। भारत का भी हर नागरिक चाहता है कि पाकिस्तान से अच्छे रिश्ते, लेकिन पाकिस्तान से अच्छे रिश्ते तब हो सकते हैं जब हमें ये महसूस हो कि पाकिस्तान की हुकूमत भी वही चाहती। नवाज शरीफ, आप तो बहुत बड़े सियासतदान हैं, आपने खुद बताया है आप कितने बार वजीर रहे हैं। मैं आपसे एक पूछता हूं और आप ईमानदारी से उसका जवाब दें, यही मेरी आपसे उम्मीद है। आप मुझे ये बताएं कि भारत की नीति में आपकी फौज की कितनी दखल है, इसमें ईमानदारी से जवाब दीजिएगा सर। ये मेरी आपसे बहुत गुजारिश है, क्योंकि आप कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब, और देखिए, मेरी बात तो सुन ले पूरी, मेरी बात पूरी चीज सुन ले। मैं आपकी बात देखिए, थोड़ा आपसे सुन लीजिए। देखिए, क्योंकि हमें ये शक कि आपके सियासतदान और हमारे सियासतदानों में जिनकी नुमाइंदगी यहाँ पर भी हो रही है उसमें फर्क है। हमारे वहाँ पॉलिसी जो है वो हमारा सियासतदान तय करता है, वहाँ पर जो ए मार्शल साहब बैठे हुए हैं उनके सहयोगी जो वहाँ के आपके जो फौजी हुक्मरान हैं वो तय करते हैं। इस पर तो पहले फैसला हो जाए। जफर हिलाली साहब भी हैं, ईमानदारी से मैं पूछ रहा हूँ। आज मैं आपको जवाब देता हूँ। हाँ बताइए रशीद साहब, इससे पहले आप ईमानदारी से जवाब देता हूँ। सुनिए, जवाब से पहले एक फैसला, एक जवाब से पहले एक छोटी सी चीज।
نہیں میں آپ سے جواب کے لیے آ رہا ہوں. میں آپ کو ایک اور چیز یاد دلا دوں. نواز شریف صاحب نے وہاں جو لوکل پاکستانی کمیونٹی ہے انہیں اپنے ایڈریس میں کہا ہے کہ میں نے پچھلی بار بھارت کے ساتھ میں شانتی امن چاہتا تھا مگر آرمی ایسا نہیں چاہتی تھی جس کی وجہ سے مجھے برخاست کر دیا گیا. یہ بات خود نواز شریف صاحب نے کہی ہے. اس پہ تو فیصلہ ہو جائے سب. دیکھیں آپ پہلے ابھی صاحب جواب سنیں. ابھی سار صاحب اب آپ تڑکا لگا رہے ہیں شرارت والا, مجھے مشترک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہوں نے جو کہا میں ایمانداری سے یہ کہتا ہوں, میں ایمانداری سے کہتا ہوں کہ خدا ایمانداری سے عرض کرتا ہوں, قسم کھانا مناسب نہیں ہے کہ پاکستان فوج نے بہت شدت سے بہت جتنی اس کے اندر جوش جذبہ صلاحیتیں تھی کتنے عرصے سے یہ کوشش کی ہے کہ ادھر سے کوئی آدمی وائلیشن نہ ہو. پاکستان فوج جنگ نہیں چاہتی. پاکستان فوج پہلی دفعہ جو جمہوری حکومت کہہ رہی ہے, حتیٰ کہ ایک سابقہ جمہوری حکومت میں, اس جمہوری حکومت میں, اب آپ جواب سن لیں, آپ نے میرے ایمان سے بات پوچھی ہے, وہ ان کے پیچھے کھڑی ہے. لیکن کیا آپ اس جمہوری حکومت کو کوئی عزت آپ نے اس کی جھولی میں کچھ ڈالا؟ کیا آپ نے اس کو کچھ دیا؟ ابھی جو ہم نے سنا آپ نے کہا کہ جناب اگلی میٹنگ کی تو کوئی بات نہیں ہوئی, یعنی اگلی میٹنگ کی تو کوئی گنجائش نہیں ہے. سارا انڈیا ایک جنگی ماحول کی بات کر رہا ہے اپنے الیکشن کے لیے. کیا پاکستان میں کوئی جنگی, اب میری بات آپ نے نہیں کہا, آپ کے صاحب دیکھیں رشید صاحب ایسا بالکل نہیں کہا. بھارت کی طرف سے بات ہے. آپ کے ملک میں جو ہمارے آپ کے نندر میں ہم نے جو سوال کیا تھا رشید صاحب سے کہ کیا آپ سینا کا دخل ہے پالیسی میکنگ میں, جس کا جواب میں یہ برداشت وزیر اعظم کیا. ابھی سر بڑی غلط بات کر رہے ہیں. ایسے یہ بریک پہ جا رہے ہیں اور وہ بات جو ہے سن نہیں رہے ہیں. وہ ہم یہ دیکھیں وہ سن نہیں رہے ہیں, پھر واپس آتے ہیں یہ بات کریں گے کہ جو آپ نے نریندر مودی کی بات کی ہے, جو اس نے بےہودہ گالیاں دی ہیں پاکستانی وزیر اعظم کو, وہ انہیں نظر نہیں آتی. ہاں آپ نے مینشن کی تھی. ان کا بریک ہے, ہم واپس آئیں گے پروگرام پہ جانا. ٹھیک ہے, ہم ابھی اچھا ہم بات جاری رکھتے ہیں. اور میرے خیال میں شیخ صاحب آپ نے کسی پروگرام میں بھی جانا ہے, ہم آپ کو فارغ کرتے ہیں. اس طرح میں اٹھوں گا نا تو بڑا غلط میسج آئے گا. نہیں غلط میسج ہے, اس کو کمپلیٹ کریں. ہاں یہ ان کی بالکل آپ کر لیں. یہ ذرا واپس آئیں شیخ صاحب اور آپ اپنی بات کو پوری کریں جو آپ مودی صاحب کی کرے تھے. آپ کچھ کہہ رہے ہیں شاہ صاحب؟ میں نے ہی تو جواب دینا ہے آگے, میں نے ان سے بات کرنی ہے نا, اس کو آگے کنٹینیو کرنا ہے ان کے سامنے. ان کے سامنے ٹھیک ہے, ہم بھی ہمارے ساتھ جن کو ہم نے بات کہنی ہے اور جن کو بتانا ہے وہ خود بریک پہ گئے ہیں, تو ہم بھی بریک کی طرف چلتے ہیں اور واپس آتے ہیں ویری کوئکلی, اور پھر ہم انڈیا جوائن کریں گے.